This Ramzan transmission is brought to you by Sundar's Foundation. सुंदस फाउंडेशन, जिंदगी से रिश्ता खून का। रहमान फाउंडेशन रहमान फाउंडेशन के फ्री डायलिसिस सेंटर्स गरीब और नादार मरीजों को डायलिसिस की मुफ्त सहूलत फराहम कर रहे हैं। बेस्ट नेशन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन इदारा बेस्ट नेशन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन नौजवानों को मुफ्त प्रोफेशनल ट्रेनिंग देने के साथ रोजगार की फराहमी में भी भरपूर मदद कर रहा है। मलकाए कुनैन फातिमा नबी दे दिल दा चैन फातिमा मलकाए कुनैन फातिमा नबी दे दिल दा चैन फातिमा हसन तेरा पहल लाडला हसन तेरा पहला लाडला दूसरा हुसैन फातिमा नबी दे दिल दा चैन फातिमा मलकाए कुनैन फातिमा नबी दे दिल दा चैन फातिमा। इदारा बेस्ट नेशन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन नौजवानों को मुफ्त प्रोफेशनल ट्रेनिंग देने के साथ रोजगार की फराहमी में भी भरपूर मदद कर रहा है और पाकिस्तान भर में अपने रहमान फ्री डायलिसिस सेंटर्स में गुर्दों के हजारों मरीजों को मुफ्त डायलिसिस की सहूलत फराहम करने में भी उनकी मदद कर रहा है। इदारा BLO यतीम बच्चों की कफालत और तालीम के लिए हर शहर में दारुल रहमत का क़याम अमल में लाने के लिए सरगर्म अमल है। अब अपनी ज़कात और अतियात पाकिस्तान भर में मौजूद फैसल बैंक की किसी भी ब्रांच पे ऑनलाइन अकाउंट नंबर बनाम बेस्ट नेशन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन जमा करवा सकते हैं। कैंसर की तरह डायलिसिस भी एक महंगा इलाज है। गुर्दों के मरीजों की जान बचाएं, रब की रजा और जन्नत पाएं। जब मरीज के गुर्दे फेल हो जाते हैं तो मशीनों के जरिए मसनूई तरीके से खून साफ करने के अमल को डायलिसिस कहते हैं। डायलिसिस के मरीज को 8 से 10 डायलिसिस हर माह करवाने पड़ते हैं, जिसके लिए मरीज को कम से कम 60 से 70 हजार रुपए हर माह दरकार होते हैं। पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, जहलम, सियालकोट, सराय आलमगीर, पेंसरा, डस्का और मानसहरा में मौजूद रहमान फाउंडेशन के फ्री डायलिसिस सेंटर्स गरीब और नादार मरीजों को डायलिसिस की मुफ्त सहूलत फराहम कर रहे हैं। गुर्दों के मरीजों की जान बचाने में रहमान फाउंडेशन का साथ दें। आपकी ज़कात गुर्दों के मरीजों की हयात। आप अपनी ज़कात व खैरात और अतियात मंदरजा झैल बैंकों की किसी भी ब्रांच में बनाम रहमान फाउंडेशन जमा करवा सकते हैं। हर इलाके में बेस्ट नेशन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के फ्री प्रोफेशनल IT इंस्टीट्यूट्स का क़याम आइए नौजवानों को रोजगार की फराहमी यकीनी बनाने के लिए बेस्ट नेशन ऑर्गेनाइजेशन प्रोग्राम्स का हिस्सा बनिए। अब अपनी ज़कात और अतियात पाकिस्तान भर में मौजूद फैसल बैंक की किसी भी ब्रांच पे ऑनलाइन अकाउंट नंबर बनाम बेस्ट नेशन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन जमा करवा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एन न्यूज़ की रमज़ान ट्रांसमिशन में मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर AR माडा। नाजरीन, आज एक ऐसी शख्सियत, एक ऐसे सितारे हमारे साथ मौजूद हैं जो कि किसी मसीहा से कम नहीं, इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं, ऐसे लोगों की मदद कर रहे हैं जो कि जिनको मदद की ज़रूरत होती है, जो डिज़र्विंग होते हैं। वो लोग जो अपनी अद्वियात, अपने इलाज मुआलज के लिए अपनी जो है वो खुद मदद नहीं कर सकते, उनकी घर पे जाके मदद करना इनका काम है। ये वो सितारे हैं जो कि रमज़ानुल मुबारक के अंदर उन लोगों की सहर और अफ्तार के हवाले से बंदोबस्त करते हैं और अल्लाह ताला के करीब होने का एक वसीला ज़रिया बनते हैं। तो नाज़रीन, उनको वेलकम करते हैं। मिस्टर अली रज़ा हैदरी सर, वेलकम टू द प्रोग्राम। सर, आप अजर वेलफेयर फाउंडेशन के चेयरमैन हैं, साथ सोशल एक्टिविस्ट भी हैं। ये समाजी कारकुन बनने का जज्बा कहाँ से आया? सबसे पहले तो मैं माडा जी आपके चैनल का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और आपका कि आपने मदऊ किया, तहे दिल से पूरी फाउंडेशन की टीम की जानिब से मैं आपका बड़े शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और दूसरी बात ये कि ज़िंदगी में सबसे जो कायनात की सबसे अनमोल और महंगी चीज़ है ना, उसका नाम है एहसास। और खिदमत इंसानियत जो है वो एक अंबिया से इसका सिलसिला शुरू होता है। और दूसरी बात यह है कि किसी का दर्द बांटना जो है वो बहुत
میرے نظر میں بہت بہترین عبادت ہے. بہترین. اور اللہ کا بڑا شکر ہے کہ اس کا آغاز جو ہے وہ ایک فیملی کے راشن سے ہوا تھا, اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کا ایسا کرم ہوا کہ حضرت امام علی صلاۃ والسلام کا فرمان مبارک ہے کہ اگر کوئی شخص تمہارے پاس چل کے آتا ہے اور تم سے کہے نا کہ میری مدد کرو, تو تم نے اس بات پہ خوش نہیں ہونا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پتہ نہیں کون سا مقام دے دیا ہے, بلکہ آپ نے اس بات پہ اللہ کا شکر ادا ضرور کرنا ہے کہ اللہ نے آپ کو اس کے لیے چن لیا ہے. ٹھیک ہے. تو ہم اللہ تعالیٰ کا کروڑ ہاں شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خدمت انسانیت جیسا جو ہے وہ کام دیا اور ہماری ڈیوٹی لگی. اور الحمدللہ اجر ویلفیئر فاؤنڈیشن کا جو ادارہ ہے وہ اس وقت روزمرہ زندگی کے مختلف شعبہ جات میں جو ہے وہ خدمت انسانیت میں اپنا کردار ادا کر رہا ہے. اور ہم اللہ کا بڑا کروڑ ہاں شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا کا سب سے بہترین کام دیا ہے. علی بھائی یہ بتائیے گا, اجر ویلفیئر فاؤنڈیشن یہ آپ نے کب بنائی اور اس کے آبجیکٹیوز کیا ہیں؟ بیسیکلی یہ ہم نے 2012 میں اس کا آغاز کیا تھا, اور اس کے بعد پھر ہم نے اس کا آغاز جو سٹارٹنگ اس کی تھی اس میں ہم 3 ممبر تھے. صحیح. 3 کے بعد پھر جیسے جیسے جستجو بڑھتی گئی اور پھر ویسے ویسے ٹیم بھی بڑھتی گئی. پھر ٹیم جب بڑھتی گئی تو پھر الحمدللہ لوگوں کا رش آنا بھی شروع ہو گیا, اور پھر ہم نے بس اتنا جذبہ تھا کہ دل کرتا تھا کہ بس کوئی ہمارے پاس آئے اور ہمارے دفتر سے خالی آتا جائے. کیا بس یہ ہمارا ایم ہوتا تھا کہ, اور بیسیکلی ادب جو ہے نا وہ عبادت کی پہلی سیڑھی ہے. تو ہم کوشش کرتے تھے کہ بیسیکلی جو آپ کے پاس آیا نا وہ پہلے ہی بہت زیادہ غمزدہ ہے, وہ کسی نہ کسی ٹینشن میں ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات ہر انسان کو کسی نہ کسی طریقے سے آزما رہی ہوتی ہے. کسی کو بیماری دے کے آزما رہی ہوتی ہے, کسی کو صحت یابی دے کے آزما رہی ہوتی ہے, کسی سے دولت لے کے, کسی سے دولت دے کے, یعنی کہ اس طرح بہت سے مراحل ہیں. اور جو جن کا کوئی کمانے والا نہیں ہے یا جن کا کوئی کفیل نہیں ہے, اور چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, اور ایک فیمیل جو ہیں وہ جس زندگی کے جس ٹف ٹائم سے گزر رہی ہوتی ہیں, تو ہمارا مقصد ہی ایسے لوگوں کی مدد کرنا ہے. ہمارا بیسیکلی ہم چاہتے ہیں کہ ایک ایسے معاشرے کا قیام عمل میں لایا جائے, اس کی کوشش کریں ہم کہ جہاں پہ جو ہے غریب آدمی جو ہے وہ بھی ایک خوشگوار زندگی گزار سکے. دیکھا آپ نے علی کس طرح سے لوگوں کی مدد کر رہے ہیں. کووڈ کے دنوں میں, جیسے کووڈ کا پہلا جو ایک ویو تھی, اس میں آپ نے بڑھ چڑھ کے لوگوں کی مدد کی, راشن کمپین چلائی, یا وہ لوگوں کو جہاں پہ ان کو روزمرہ کی زندگی کے حوالے سے جو ضروریات تھیں ان کی ضروریات آپ نے پوری کی. تو کووڈ میں آپ کو کس قسم کے مسئلے مسائل پیش آئے, اس والے سے تھوڑا بتائیے. ماڑا جی, کووڈ میں سب سے پہلے بیسیکلی یہ تھا کہ اللہ ان لوگوں کو تھوڑی سی ہدایت دے دے کہ جو ہمارے ملک پاکستان میں رہنے کے باوجود ان اپنے سے نیچے والوں کا درد نہیں سمجھتے. اور بات اگر ہم راشن کی کریں تو ہم نے اس وقت جو ہے وہ کافی بلک میں راشن تیار کروایا. صحیح. تو راشن خود ہی ہم تقریباً 7 دن ہم جو ہے وہ اسٹل 7 days ہم پیکنگ کرتے رہے. اچھا. دن رات ہمارے دوست تھے, انہوں نے ہمیں اپنی گاڑیاں بھی دے دی کہ یار ہم تو گھروں میں اکیلے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ یار کوئی مسئلہ ہو تو ہمیں بھی بتائیں تاکہ ہم بھی آپ کے ساتھ پارٹیسپیٹ کریں اور ہم بھی جائیں. تو پھر ہم نے برکس بنائی. اس برکس میں یہ ہے کہ ٹاؤن شپ سے اگر ہمیں کوئی 10-15 کال امیجیٹ آ گئے تو ہم نے ان کی ایک پوری برک بنا دی ہے, اور ان کو ٹائم بتا دیا کہ جی اتنے بجے آپ کے گھر ڈیلیور ہو جائیں گے. اور الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم ہے کہ آج تک ہمارے دفتر سے کوئی بھی بندہ جو ہے وہ خالی ہاتھ نہیں گیا. اور دوسری بات یہ کہ آج تک کبھی کوئی لینے نہیں آیا. ہماری پوری ٹیم کا ہمارا یہ ایم ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم کسی کو تحفہ دیتے ہیں تو اس کو بڑے باعزت طریقے سے دیتے ہیں. تو ہم یہ لوگوں کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ اگر آپ کسی کی ہیلپ کرتے ہیں تو اس کی پورے صدق دل سے اور خلوص دل کے ساتھ اس کی ہیلپ کی جائے, تاکہ وہ یہ فیل نہ کرے کہ جو ہے نا وہ کوئی کم تر ہے ہم سے. اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہر جو ہے وہ انسان کسی بھی شکل میں ہے یا کسی بھی رنگ میں ہے, کسی بھی مذہب میں ہے, ہم سب برابر ہیں. تو ہمیں یہی چاہیے کہ جتنا ہو سکے انسانیت کے کام آئیں, کیونکہ اس سے بڑا کوئی عمل نہیں ہے, اس سے بڑی کوئی عبادت. جیسے آپ نے بتایا کہ آپ میڈیکلی بھی لوگوں کی مدد کرتے ہیں, اگر کوئی بیمار ہے تو ان کو میڈیسن کی اگر ضرورت ہے تو وہ بھی آپ پرووائڈ کرتے ہیں, ساتھ ساتھ وہ غریب لوگ جن کو راشن کے حوالے سے ضرورت ہے یا وہ اپنے روزمرہ زندگی کے کاموں میں ان کو اگر مشکل مشائل یا پیش آ رہی ہے تو اس والے سے بھی آپ مدد کرتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کے کیا کیا پروجیکٹس ہیں وہ بھی بتائیے. بیسیکلی ہمارے جو اسٹارٹنگ پروجیکٹ ہیں جو ابھی ہمارے کنٹینیو ہیں چل رہے ہیں, اس میں یہ ہے کہ ہم نے اسپیشلی ایسے بچوں کے لیے جو ہے وہ ایک اسکول کا ارینج کیا ہوا ہے. جو بچے لیبر پہ کام کرتے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے, اور وہ پڑھنا چاہتے ہیں, تو ہم ایسے بچوں کو ڈھونڈتے ہیں اور ان کی فیملی سے بات کر کے اس بچے کو یہ ایڈمیشن کرواتے ہیں, اور اس کی میٹرک تک کی جو تعلیم ہے وہ ساری ہم اپنے ذمہ لیتے ہیں. اس کے بعد یتیم بچوں کی شادی میں
मुख्तलिफ वे से, यानी कि खाना अगर उनको चाहिए तो फिर हम खाना प्रोवाइड करते हैं, लेकिन उसमें हमारे बेसिकली कुछ ना SOPs हैं। उसमें हमारी पूरी इंक्वायरी की टीम है, हमारे फॉर्म होते हैं, वो फॉर्म फिलअप होने के बाद फिर इंक्वायरी होती है। इंक्वायरी में अगर वो हमें 110% कन्फर्म हो जाता है कि ये डिज़र्विंग है, तो फिर अल्लाह के हुक्म से जो है वो हम उनकी हर तरह की जो उनकी ख्वाहिशात होती हैं उनको पूरा करने की कोशिश करते हैं अल्लाह के हुक्म के साथ। सही। उसके बाद ये फ्री मेडिकल सिस्टम है। ये बेसिकली पहले हमारे पास जो दफ्तर में आता था ना, हम उसी को मेडिसिन देते थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये 7 रमज़ान से जो है ना हमने एक नए प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया है कि जिसमें हमने हमारे पास कोई भी हमारे फेसबुक पेज से आए या किसी भी लिंक से, वो किसी भी रेफरेंस से आए, तो अगर वो मेडिसिन उसको चाहिए और वो नहीं मिल रही या वो डिज़र्विंग वो नई मेडिसिन परचेज़ कर सकता, तो वो हम उसको जो है ना वो फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे। वो चाहे किसी भी शहर से हो, किसी भी सिटी से हो, किसी भी टाउन से हो, वो कोई मैटर नहीं रखता। अच्छा, ये समाजी खिदमत जो है, ये काम करना बहुत मुश्किल होता है, हर इंसान नहीं कर पाता। तो आप में ये जज्बा कैसे आया? आपके घर वालों ने भी आपको इस वाले से सपोर्ट किया या नहीं किया? किस किस्म की हर्डल्स अभी तक जो आपने फेस की हैं? ये बड़ा ना आपने दर्दमंदाना सवाल पूछ लिया है। बेसिकली होता ये है कि जब भी आप कभी भी कोई भी आप किसी भी चीज़ को अचीव करना या गोल को अचीव करना चाहते हैं, तो उसमें मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। और कामयाबी का मज़ा भी तभी आता है जब आप बहुत सी मुश्किलात को जो है वो गुजरते आप जो है ना, वो सिर्फ आपका एम एक होता है कि आपने गोल को फोकस ये होता है कि मैंने बस ये इस मकाम पे पहुंचना है और मैंने ये काम करना है। तो इसी तरह काफ़ी स्ट्रगल्स आई हैं, काफ़ी मामलात आए हैं। अगर फैमिली की बात करूं तो जब मैंने ये नया स्टार्ट किया तो हर बंदे ही जिसके पास जाना उसको कहना कि यार मैंने ये काम किया, तो मैं चाहता हूँ कि आप हमारे साथ जो है वो इसमें पार्टिसिपेट करें। तो आपको पता है कि हमारे मुल्क में जो है ना वो तानाकशी और होटिंग ये आम चीज़ें हैं। तो लेग पुलिंग होती है, लेग पुलिंग बर्दाश्त और नहीं करते कोई आप अच्छा काम कर रहे हैं, यही चीज़ें हैं। तो ये है कि मेरे वालिद को मेरे दोस्तों ने कहना और कुछ इस तरह के कोई मेरे वालिद के जानने वाले थे, उनको कहना कि ये तो आपका बेटा क्या कर रहा है, सही माशाल्लाह ये जो है वो इसको चाहिए कि ये आगे पढ़े, ये कोई अपना बिज़नेस सेटअप करे, ये क्या लोगों की मदद के लिए जो है ना वो ये कर रहा है। तो वालिद साहब जो है वो मेरे अल्लाह उनको ज़िंदगी दे, वो ही इज़ माई बेस्ट बडी, और मेरा उनके साथ बड़ा प्यार है, क्योंकि ये इंसानियत का दर्द जो हमें कन्वर्ट है या हम जो इंसानियत के लिए कर रहे हैं और करना चाह रहे हैं, ये मेरे वालिद की जो है वो देन है, अल्लाह उनको ज़िंदगी दे। तो बेसिकली हुआ ये कि एक दिन काफ़ी, आपको पता है फैमिली में बहुत से क्लैशेस हो जाते हैं। तो एक दिन मैं काफ़ी लेट आया, फाउंडेशन के कुछ हमारे प्रोजेक्ट थे तो हम उन पर काम कर रहे थे। तो मैं घर आया तो पूरी फैमिली जाग रही थी और सब ने मुझे बड़े ना हैरत से देखा और मुझे कहा कि कहाँ से आ रहे हैं? कहाँ से तुम आए हो? मैंने कहा जी मैं ऑफिस में था, मैं अपने ऑफिस का काम कर रहा था और ऑफिस में ही मैंने, आपको पता है कि मेरे प्रोग्राम चल रहे हैं। सही। तो उन्होंने कहा तुम्हें दुनिया में और कोई काम नहीं मिला इसके अलावा? लोग हमारा मजाक उड़ा रहे हैं, लोग हमें बातें कर रहे हैं, हमें ताने मार रहे हैं कि आपका बेटा क्या कर रहा है। सही। रिश्तेदार जो है ना वो फ़ोन करके पूछ रहे हैं कि जी आपके बेटे ने ये क्या काम शुरू कर दिया है। तो उसके बाद फिर ये है कि मोरल ऑफ द स्टोरी ये कि मुझे मेरी वालदा ने कहा कि तुम्हें ना एक चीज़ का फ़ैसला करना पड़ेगा। मैंने कहा जी बताएं क्या फ़ैसला करना पड़ेगा? उन्होंने मुझे कहा कि तुम इस तरह करो कि या तो फिर तुम हमें छोड़ दो या तुम फिर ये काम छोड़ दो। अच्छा। तो मैंने उनको कहा, मैंने कहा फिर इस तरह करें कि आप मेरे ना कपड़े पैक कर दें। और मैं 7 दिन जो है ना मैं अपने घर से बाहर आऊँ। अच्छा। और 7 दिन में मुझे बाखुदा ये कभी फील नहीं हुआ कि मैं अकेला हूँ या मैं तन्हा हूँ। और माँ बाप से बड़ी दुनिया में नेमत भी कोई नहीं और माँ बाप से बड़ा कोई रहनुमा नहीं है। तो जब मेरे वालदा को अल्लाह ताला ने हमें कोई मकाम दे दिया, हमें लोगों ने जाना शुरू कर दिया और लोगों ने हमारे बारे में बताना शुरू कर दिया कि वाकई ये वो लोग हैं और ये इनके पास कोई भी जाए ये खाली नहीं भेजते और रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा देते हैं। मेरी पूरी टीम का हमने एक एम बनाया हुआ है कि हमारे दफ्तर में कोई भी आएगा, चाहे वो किसी भी फील्ड से, रिस्पेक्ट हम पे वाजिब है, हम उसकी रिस्पेक्ट पूरी करेंगे क्योंकि बड़ों का एहतराम करना हम पे वाजिब है। तो बेसिकली फिर वालदा को जब पता चला तो वालदा ने फिर मुझे एक दिन कहा कि फिर तुमने वो मकाम पे पहुंच गए हो। मैंने कहा जी बस ये आपकी दुआएं हैं। और फिर मेरी वालदा ने मुझे कहा कि अल्लाह तुम्हें, फिर दुआएं आपको पता जो माँ बाप माँ से बड़ी दोस्त कोई नहीं है, तो बड़ी दुआएं उन्होंने मुझे दी। और साथ में फिर उसके बाद मुझे कहा कि अब तूने यही करना है। मैंने कहा जी मैंने यही करना है। सही। तो उन्होंने मुझे एक आखिरी जुमला कहा, उन्होंने कहा कि ये बहुत बड़ा काम है, बहुत सादत का काम। बिल्कुल ऐसे। मैंने कहा जी मैं संभाल लूँगा, चल फिर तेरे साथ मेरी दुआएं हैं।
क्या बात। तो मैं बस उसके बाद फिर एक ऐसी जस्तजू चढ़ी। और कोविड की अगर हम बात करें तो कोविड में बहुत टफ टाइम देखा है। आटा नहीं मिल रहा, चीनी की शॉर्टेज हुई हुई है और लोगों के गोदाम भरे पड़े हैं, ताजरों के गोदाम। अच्छा, एक पैनिक थी ना, लोग अगर मार्केट में भी जाते हैं तो उनको चीज़ें अशिया नहीं मिल रही, तो आप भी एक काम कर रहे थे, जगह इकट्ठी करना सामान, फिर डिलीवर करना, पैकिंग करना। बेसिकली कोविड का तो एक सर्कल ही ऐसा चल गया हुआ था कि हर बंदे ही जो है ना वो एक डिस्टर्ब हुआ हुआ था। तो उसमें यह था कि अब सारा दिन घर में बंदा कितनी देर बैठ सकता है। तो फ्रेंड्स ने और उनके आगे से फ्रेंड्स ने फ़ोन करना कि यार कोई ऐसी जगह बताओ जहाँ पे बैठ के। तो सब ने कहना कि यार इधर मेरे दोस्त की फाउंडेशन है तो वहाँ पे चलते हैं, वहाँ पे राशन पैक करते हैं, चलो इसी तरह हम भी नेकी में चढ़ा लें। और हमने 3000 kg चीनी जो है ना वो एक रात में पैक की बैठ के। और इसी तरह करते करते सेटअप चलते रहे और फिर ब्रिकें बनती थी सुबह। हमें नहीं पता कि सुबह कहाँ से टीम आ रही है। और मैंने आज तक अपनी टीम में मैं किसी को सैलरी नहीं देता। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का ऐसा कर रहा है मैं कि मेरी जो टीम है वो सारी यंग ब्लड है और सारी अल्हम्दुलिल्लाह वेल एजुकेटेड है। तो हमें किसी से कोई सपोर्ट करने की हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ती। अल्हम्दुलिल्लाह हम जब टीम हमारा कोई भी प्रोजेक्ट चलता है, हम कोई भी प्रोजेक्ट करते हैं तो सबसे पहले हम अपनी टीम के साथ जो है ना वो मीटिंग करते हैं। उनकी कोलैबोरेशन के साथ जो है ना वो सारे मामलों को देखा जाता है। और फिर टीम में जो है वो स्टेप बाय स्टेप वाइंड अप कर दिया जाता है कि जी ये आपने ये काम संभालना है, आपने ये काम संभालना है। और अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि अल्लाह ताला बड़ी कामयाबी से नवाज़, बड़ी कामयाबी से नवाजता। ठीक है, अच्छा ये भी बताएं आप कि ये जज्बा, कोई ऐसी शख्सियत तो डेफिनेटली होगी जिससे आप इंस्पायर हो कि इस खिदमत के काम में आप आए। अगर दुनिया की बात करें तो मैं उस हर पर्सनैलिटी को सलूट करना चाहता हूँ कि जो लोगों का दर्द बांटते हैं। क्योंकि किसी गमज़दा के चेहरे पे मुस्कुराहट ले आना इससे बड़ी कोई इबादत नहीं है। सही। और मैं ये बार बार इसलिए कह रहा हूँ कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में बहुत दर्द है। यहाँ पे बहुत से लोग बहुत सी वजूहात की वजह से जो है ना वो लाचार हैं, मुस्तहिक हुए हैं। किसी की आपको पता है कोविड की वजह से बहुत से ऐसे सैकड़ों हमारे इर्द गिर्द ऐसे तरह के लोग हैं जिनके जो है वो कारोबार डिस्टर्ब हो चुके हुए हैं। और उसके बाद यहाँ तक उनके घर की नौबत आई हुई कि उनके फाका कशी के आलम चल रहे हैं उनमें। तो इसी तरह जितने भी हमारे मुल्क पाकिस्तान स्पेशली ईदी साहब, मैं उनको दिल से सलूट करता हूँ कि उनसे बड़ी इंसानियत की मिसाल कोई नहीं है। जो उसके बाद बाकी और भी काफ़ी NGOs हैं, अल्लाह सबको ज़िंदगी दे। ज़फ़र भाई JDC वाले, और बेसिकली जो वो इस वक्त काम कर रहे हैं, हम तो अभी उस मकाम पे नहीं पहुंच सकते, लेकिन ये है कि इंशाल्लाह स्लो एंड स्टडी विन द रेस। लेकिन अगर मैं बात करूँ इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से तो मैं हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम को जो है ना मैंने बहुत पढ़ा है। उनके इरशादात को मैंने बहुत पढ़ा है। और इंसानियत की अगर कोई सबसे बड़ी मिसाल है तो वो अमीर कायनात है। इनसे बड़ी कोई मिसाल नहीं है, क्योंकि हर लिहाज से जो है ना वो आपकी पर्सनैलिटी जो है ना वो एक डायमंड है। तो उनको मैं काफ़ी, मुझे शौक़ था शुरू से ही हर बंदे का कोई ना कोई पसंदीदा होता है कोई जो है ना। और मेरे वो ख़ास तौर पे मैं बचपन से ही मुझे बड़ा शौक़ होता था बुक्स पढ़ने का। तो मैंने इमाम की तालीमात, तर्ज़ ज़िंदगी को जो है ना वो पढ़ा, तो फिर पता चला कि बेसिकली इंसानियत है क्या। इंसानियत की खिदमत का ये जज्बा इनके अंदर सरशार है और काफ़ी अरसे से ये काम कर रहे हैं। यकीनन ये हमारे लिए एक मिसाल है, एक हमारे लिए इंस्पायरेशन है, यूथ के लिए इंस्पायरेशन है कि इस एज में अपने घर वालों से लड़ के वो कहता है कि मैंने इंसानियत की खिदमत करनी है। दुख दर्द जो दर्दमंद लोग हैं उनका दर्द बांटना है। तो ये जज्बा एक अल्लाह ताला के खुशकिस्मत लोगों को मिलता है। अल्लाह ताला की जिन लोगों पे बरकतें, रहमतें नाज़िल होती हैं, तो अल्लाह ताला उन बंदों को अपने नेक काम के लिए चुनता है। तो अली भाई ये बताइएगा कि जैसे कि अभी रमज़ान चल रहा है, आप बहुत बिज़ी जा रहे हैं, डिफरेंट एक्टिविटीज़ चल रही हैं, अफ्तार और सहर की जो कैंपेन्स है लॉन्च की हुई हैं आपने, तो अभी इसके बाद आपके क्या प्रोजेक्ट्स हैं, क्या प्लान्स? रमज़ान में जो हमारे अभी हमारा जो फर्स्ट प्रोजेक्ट था वो जब से हमने इस फाउंडेशन को बनाया है तब से ही चल रहा है। उसका हमने नाम जो है ना वो राह नेकी रखा हुआ है। वो रमज़ान राशन प्रोग्राम है। सही। और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह लातादाद फैमिलीज़ को जो है वो राशन दिया जाता है। और उसकी एक पूरी पल्क होती है जिसमें पूरी प्लानिंग के साथ उसको जो है अच्छा, ना इसके लिए कोई चेक एंड बैलेंस भी होता है, वेरिफिकेशन? जी अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ है। हमारी पूरी टीम है और हमारे 2 ऑडिट ऑफिसर हैं जो हमने खुद ही रखे हुए अपनी टीम से ही।
اور اللہ کا بڑا شکر ہے کہ کبھی جو چیز ہم نے جس پروگرام کو ڈیولپ کرنا ہوتا ہے ہماری پوری کوٹیشنز ہماری ہر چیز جو ہے وہ اس سے پہلے آ جاتی ہے. صحیح. اور پھر اس کوٹیشنز اور اس پلان کو دیکھ کے جو ہے نا وہ جو ہم نے پروگرام ڈیولپ کرنا ہوتا ہے پھر اس کو جو ہے نا رن کرتے ہیں ہمارے. اور اس بار بھی الحمدللہ آج بھی ڈسٹریبیوشن تھی جب آپ کی کال آئی پہلی. تو اب دوبارہ جو ہمارا یعنی کہ نیا جو سلسلہ شروع ہو رہا ہے اس میں اب افطار پارٹیز ہیں. وہ اس میں یہ ہے کہ ہم بیسیکلی اس میں 3 سیگمنٹ ہیں ہمارے. اس میں ایک سیگمنٹ ہمارا جو ہے وہ روڈ ٹو روڈ افطار کرائے گا, یعنی کہ موسٹلی اس طرح کے آپ کو پتہ ہے کہ ٹریفک کی وجہ سے جو ہے نا وہ بہت سے روزہ دار جو ہیں ان کے روزہ گاڑی میں یا بس میں یا لوکل ٹریول میں ہی گزر جاتا ہے. تو ان لوگوں کے لیے ہم نے اسپیشلی ایک جو ہے نا وہ پروگرام پلان کیا ہے. اور اس کے بعد پھر کچھ ہمارے اس طرح کے جو ہم نے روڈ ٹو روڈ جن کے ساتھ ہم خود بیٹھ کے بھی افطار کریں گے. اور بیسیکلی سب سے زیادہ مزہ جب آتا ہے کہ جب کسی بھی غمزدہ چہرے کے اس کی کیفیت جب ایک دم چینج ہو جاتی ہے نا, اور جب آپ کو سب سے بڑی وہ ایک بہت مزے کی دعا ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کرے. اور اس دعا کی تاثیر کا جو مزہ ہے نا وہ میں آپ کو اپنے لفظوں میں نہیں بتا سکتا. اور احساس ہے دل سے نکلی ہوئی. بالکل صحیح بات ہے کہ احساس بیسیکلی کائنات کی سب سے مہنگی چیز ہے. میں نے پہلے بھی ایک عرض کی کہ بیسیکلی اس کی میں آپ کو چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں کہ اگر کسی کو درد ہے تو میں جب تک اس درد سے گزرا ہی نہیں ہوں تو میں اس کے درد کو کیا محسوس کروں گا. تو جب میں اس درد سے گزرا ہوں گا تو مجھے پتا ہوگا کہ اس کو یہ درد ہے تو یار اس کا یہ درد کا یہ علاج ہونا چاہیے. تو میں کوشش کروں گا کہ جلدی سے جلدی اس کی درد ٹھیک ہو جائے. تو ہمارے پاس الحمدللہ ہم پہ اللہ کا یہی بڑا کرم ہے کہ لوگ ہم پہ ٹرسٹ کرتے ہیں, اور لوگوں کی امیدوں کا ہم سے وابستہ ہونا یہ بھی اللہ کی ہم پہ بہت بڑی نعمت ہے. کہ اب تو ہمارے بارے میں بہت سے ہمارے نامور علاقے کے بہت سے پرسنالٹیز ہیں جو ہمارے بارے میں باتیں کرتے ہیں کہ جی کسی سے بھی کوئی سوال کریں یا کسی سے بھی کسی کو چیز چاہیے تو وہ ڈائریکٹ جو ہے نا وہ یہ کہتے ہیں کہ یار وہ ناجر فاؤنڈیشن کے والے دفتر میں چلے جاؤ. اچھا علی بھائی آپ بتائیے گا یہ کبھی کون سے پروجیکٹس لے کے آ رہے ہیں؟ ابھی سب سے پہلا جو ہم نے یعنی کہ رمضان کے بعد جو اسٹارٹنگ ہمارا پروجیکٹ ہے وہ اس میں ہم جو ہے وہ ایک ایمبولینس منی کیب ایمبولینس کے نام سے اس کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. وہ بیسیکلی ہم ایسے لوگوں کے لیے بنانا چاہ رہے ہیں کہ جو اولڈ ایج ہیں اور وہ ہمارے جو علاقے سے اتفاق ہاسپٹل سے اور چلڈرن گلاب دیوی اور جنرل یہ 7 کلومیٹر کا جو ہے نا وہ ریڈینس ہے اور اس کو وہ کور کرے گی. اور اس میں کوئی کسی سے یہ سب فری آف کاسٹ ہے. اس میں موسٹلی ہم نے یہ پلان بنانے کا مقصد بیسیکلی ہم نے کوئی بھی جو پلان بنانا ہے اس کے پیچھے ایک بہت بڑی ٹریجڈی اور اسٹوری ہے. بیسیکلی میرے اپنے ہاتھوں میں 2 بچوں کی جانیں گئی ہوئی ہیں کنوینس نہ ہونے کی وجہ سے. ایک بچی تھی, اللہ ان کو غریق رحمت کرے, اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کرے. تو صرف یہ ہے کہ کنوینس نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے نا وہ ہاسپٹل جاتے سے پہلے ہی جو ہے نا وہ ان کا انتقال ہو چکا تھا. تو یہ چیزوں کو بھی ہم نے سارا فوکس کر کے نا پھر ہم نے کہا کہ نہیں اب یہ پلان بہت ضروری ہے. تو الحمدللہ اب یہ ہمارا اس پہ بڑی ٹف ورکنگ چل رہی ہے. اور انشاءاللہ اس کے بعد پھر ہم نے جو ہے اس کے علاوہ ایک اسکول پلان کرنا چاہ رہے ہیں جس میں جتنے بھی خاص طور پہ ان بچوں کے لیے کہ جن کی بہت خواہش ہے پڑھنے کی اور ان کے والدین کسی بھی وجہ سے جو ہے وہ ان کے اخراجات کو افورڈ نہیں کر سکتے یا ان کے والدین نہیں ہیں یا ایسے بچے خاص طور پہ یتیم بچے جو ہیں. اچھا اسٹریٹ چائلڈ بچوں کے لیے بھی آپ کچھ کام کر رہے ہیں؟ جی الحمدللہ ہماری اسی پہ زیادہ ورکنگ چل رہی ہے اس وقت. میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کیا کہ ہم جس طرح کوئی بھی بچے آپ کو پتہ ہے کہ آج کل موسٹلی لیبر پہ کام کر رہے تھے چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں, اور ایسے بچوں کو پھر ہم پوری ٹیم ایک ہماری ہوتی ہے اور موسٹلی لوگ ہمیں جو ہے نا وہ ہم نے بہت سے لوگوں کو یہ بتایا ہوا ہے کہ یار اگر کوئی بھی ایسا بچہ آپ کو نظر آئے نا تو آپ نے ہم نے فوراً کال کرنی ہے. تو پھر ہم اس بچے سے گفتگو کرتے ہیں اور بڑا مزہ آتا ہے بچے سے گفتگو کرنے کا. تو ابھی میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ بتاؤں گا. تو پھر ان سے پوچھتے ہیں کہ بیٹا آپ پڑھنا چاہتے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں جی میں پڑھنا چاہتا ہوں. تو پھر وہ بھی ہے کہ ان کے والدین سے کئی دفعہ اس طرح ہوا کہ ہماری بڑا بحث و مباحثہ ہوا ہے والدین کے ساتھ. وہ کہتے ہیں جی ہمارا کوئی افورڈ کرنے والا نہیں ہے, تو یہ بچے کی سیلری سے ہمارے گھر کا کٹ چل رہا ہے. تو میں نے کئی دفعہ بہت سی فیملیز کو میں نے, اور اللہ کا بڑا شکر ہے کہ بہت سی فیملیز کا جو ہے انہوں نے راشن لگایا ہوا ہے, ان کے اخراجات کو دیکھ رہے ہیں تاکہ وہ بچہ پڑھ جائے اور اس کا جو ہے نا وہ, کیونکہ بیسیکلی یہ بچے جو ہے نا یہ ہمارے ملک پاکستان کا بڑا قیمتی سرمایہ ہے, کیونکہ آج یہ پڑھیں گے تو کل ہمارا ملک پاکستان جو ہے وہ ترقی کی طرف جائے گا. اچھا علی بھائی یہ بتائیے گا جتنے بڑے پروجیکٹس کر رہے ہیں ابھی لے کے بھی آ رہے ہیں اور مختلف پروجیکٹس پہ بات کر رہے تھے, تو اتنا بڑا انویسٹ کہاں سے آتی ہے, کہاں سے فنڈنگ ملتی ہے آپ؟ بیسیکلی ہم نے یہ چین ایک سب سے ہمارا جو فنڈنگ کا وے ہے وہ بڑا ڈفرینس ہے. ہم نے جتنے بھی ہمارے ممبرز ہیں ان سے یہ میں بتاتا نہیں ہوں لیکن آج میں بتا رہا ہوں
کہ ہم نے جو ہے نا وہ صرف 30 روپیز پر ڈے کے حساب سے ہر ممبر سے کلیکٹ کرنے ہیں. اور ہم نے آج تک کبھی کسی ممبر کو جا کے یہ نہیں کہا کہ جی آپ ہمارے ساتھ جو ہے وہ چلیں اور ہم جو ہے نا وہ ہمیں یہ کام کرنا, نہیں, کبھی ایسا نہیں ہوا. اور ہم خود بھی, میں خود اپنی سیلری کا 50% جو ہے وہ اپنی فاؤنڈیشن کو ڈونیٹ کرتا ہوں. اسی طرح اور بھی میرے فرینڈس ہیں, اور یہ فرینڈس سے چینج چلی ہوئی ہے. اور آج تک ہمیں کسی بڑی پرسنالٹی یا کسی بڑے ادارے کے پاس جا کے ہمیں فنڈنگ کی درخواست نہیں کرنی پڑی. اور اللہ تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ یا پروردگار عالم, بس ہمارے ملک پاکستان میں کے جو لوگ ہیں نا, یہ بہت رحم دل لوگ ہیں, لیکن 5 فنگر از ناٹ ایکول. اور میں خاص طور پہ جو ہے نا ان لوگوں کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے اس رمضان میں جو ہے وہ بڑا بڑھ چڑھ کے راشن تقسیم کیا اور بہت سے لوگوں کی مدد کی, اور اس سے بہترین عمل کوئی نہیں ہے. تو میں خاص طور پہ, اور بیسیکلی کچھ چیزیں اس طرح کی ہوتی ہیں جو آپ اچھا کام کر رہے ہیں تو وہ آپ صرف اس نظریے سے کر رہے ہیں کہ کوئی ہو سکتا ہے کہ کوئی آپ کو دیکھ کے کسی اور کی بھی مدد کر دے, اور تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ کسی کی زندگی میں جو ہے نا وہ ایک بہترین اجالا, پازیٹیو چینج آ سکتا ہے کسی کی زندگی میں. آپ اگر کوئی اچھا کام کر رہے ہیں یا لوگوں کو دکھا رہے ہیں تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ آپ دکھاوا کر رہے ہیں, آپ ایک دوسرے لوگوں کو ایک میسج دے رہے ہوتے ہیں کہ اگر ہم اچھا کر سکتے ہیں تو آپ بھی کر سکتے ہیں, تو آپ بھی اچھا کر سکتے ہیں. تو علی بھائی, رمضان ٹرانسمیشن کا جو وقت اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے, چاہتے ہوئے کیا میسج دیں گے؟ میں آپ کے چینل سے اسپیشلی ایک ہی میں میسیج دینا چاہوں گا کہ خدا را ایسے لوگوں کا درد بانٹیں جو آپ کے اس وقت جو ہے نا وہ آپ کی عطیات کے بڑے منتظر ہیں. اور بہت سے اس طرح کے بچے ہیں اپنے ارد گرد, آپ خاص طور پہ رمضان کے وقت جو ہے وہ تھوڑی سی نظر دہرا لیا کریں. بہت سی ایسی فیملیز ہیں, کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ کوئی بھی ہمسائے کے بہت حقوق ہیں. تو کوئی شیعہ ہے, سنی ہے, یا کوئی بھی کسی بھی مسلک سے ہے, اس نے اپنا جواب خود دینا ہے. لیکن اگر وہ آپ کا ہمسایہ ہے اور وہ بھوکا مر گیا تو اس کا جواب آپ نے دینا ہے. تو خاص طور پہ جو ہے وہ یہ ماہ مقدس کے بابرکت دن چل رہے ہیں, تو میں آپ سب کے لیے جو ہے نا وہ دعا کروں گا, اور اللہ تعالیٰ آپ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے جس کام کے لیے جو ہماری ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ اس پہ ہمیں ثابت قدم رکھے, اور اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ سر, آپ آئے اس پروگرام میں اور ٹائم دیا. تو جی جناب, آج کا جو پروگرام اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے, اس ماہ مبارک رمضان المبارک اس بابرکت مہینے میں مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور اپنے ہمسایوں, ارد گرد لوگوں, ان لوگوں کی مدد کیجیے گا جو ڈیزرونگ ہیں, جن لوگوں کی مدد کی ضرورت ہے. تو ملیں گے ہم کل کسی اور ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنے میزبان ڈاکٹر ارماڈا کو اجازت دیجیے.